आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं पल पल न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ नदीम अकरम। आज का प्रोग्राम सिर्फ खबरों का नहीं बल्कि हकीकत और खौफनाक साजिशों को बेनकाब करने का है। गजा जल रहा है और जो हाथ उसे बुझाने चाहिए थे वो अब तेल डालने वालों में शामिल हो चुके हैं। यूएई और सऊदी अरब जो कभी मुस्लिम उम्मत की रहनुमाई का दावा करते थे, आज फलस्तीनी अवाम से गद्दारी और अमेरिका इजराइल से वफादारी की मिसाल बन गए हैं। अब यह बात किसी से छुपनी नहीं कि यूएई के सदर मोहम्मद बिन जायद खुद अमेरिकी अल्टीमेटम लेकर मिस्र पहुंचे और कहते हैं या तो गजा से निकाले गए 5-7 लाख फिलिस्तीनियों को अपनी सरजमीन पर जगह दो या फिर अरबों डॉलर की अमेरिका मदद से हाथ धो बैठो। यानी अब ना सिर्फ इजराइल बल्कि उसका साजिशी गिरोह भी फिलिस्तीनियों को उनकी जमीन से हमेशा के लिए बेदखल करने की तैयारी में है। दूसरी तरफ ट्रंप का अमेरिका और बाइडेन का अमेरिका दोनों अब यमन को सबक सिखाने निकले थे, मगर उन्हें अंदाजा नहीं था कि यमन जवाब देगा, वो भी 23 ताबड़तोड़ हमलों के साथ। लाल सागर से लेकर यूएसएस डिस्ट्रॉयर तक अमेरिकी जहाज अब समुद्री रास्ते बदलने पर मजबूर है। और यही नहीं, यमन की तरफ से यूएई और सऊदी अरब को भी सीधी धमकी दी गई है, अगर तुम हमारी सरजमीन पर हमले करवाओगे तो तुम्हारे शहर और तुम्हारी इकोनॉमी भी महफूज नहीं रहेगी। इधर जॉर्डन की हुकूमत ने भी इजराइल के खिलाफ जुबान खोली है, जहां गजा से जबरी निकाले जाने की साजिश को वॉलंटरी डिपार्चर का नाम दिया जा रहा है और वेस्ट बैंक के गैर कानूनी सेटलमेंट्स को नया जमीनी हकीकत बनाया जा रहा है। जॉर्डन की वजारत खारजा ने साफ कहा, यह सब अंतर्राष्ट्रीय कानून की सरेआम तौहीन है और यूएन की कदारत में 2334 का चैलेंज करना है। उन्होंने दुनिया से मुतालबा किया है कि अगर इंसाफ और इंसानियत बाकी है तो अब चुप्पी नहीं, कार्रवाई की जाए। तो नाजरीन, आज सवाल सिर्फ फलस्तीन का नहीं है, सवाल इंसानियत का भी है। क्या आप इस जुल्म के सामने खामोश रहेंगे या बनेंगे वो आवाज जो मजलूमों की तरफ से बुलंद हो रही है? जहां पहली खबर देख सकते हैं कि अमेरिका का अल्टीमेटम, मिस्र में 5-7 लाख फिलिस्तीनियों को पनाह नहीं दी गई। एक बड़ा भूचाल लाने वाला खुलासा सामने आया। अल अरबी अल जदीद की रिपोर्ट के मुताबिक यूएई के सदर मोहम्मद बिन जायद ने हाल ही में मिस्र को अमेरिकी अल्टीमेटम पहुंचाया है। इस अल्टीमेटम में कहा गया है कि मिस्र को 5-7 लाख तक गजा से बेघर हुए फलस्तीनी अवाम को अपनी सरजमीन पर पनाह देनी होगी, वरना अमेरिका अरबों डॉलर की मदद रोक देगा। मिस्री जराये के मुताबिक ये आखिरी मौका है और अगर मिस्र ने इस पेशकश को ठुकराया तो यूएस की जानिब से फंडिंग में भारी कटौती हो सकती है। यानी अमेरिका अब जबरदस्ती फिलिस्तीनियों की हिजरत कराना चाहता है, वो भी एक माली दबाव के जरिए। क्यों? उसने यह मान लिया है कि उसके हथियार और उसकी नाजायज औलाद इजराइल फिलिस्तीनियों को हटाने में गजा से नाकाम हो चुकी है। और फिर यह हथकंडा क्यों अपनाया जा रहा है? क्योंकि बीते कुछ दिन पहले आपने कुछ मुस्लिम पिट्ठू पत्रकारों के द्वारा यह सुना था कि 5-7 लाख लोगों को मिस्र में पनाह दी गई, सीसी ने एक्सेप्ट कर लिया समझौता, पर बाद में तस्वीर सामने आई। ये वही लोग हैं दोस्तों जो ये तो कहते हैं कि भैया यमन ने मिसाइल दागी, इजराइल ने सबको मार गिराया, हम इस बात पर यकीन करेंगे, पर यमन खड़ा होकर के ये बता रहा है कि भैया हमने इस जगह पर मारा। अब उसकी बर्बादी दिखाना का काम इजराइल का है, हमारा नहीं। वहीं आप दूसरी खबर देख सकते हैं, फॉर राइट वुजरा की गैर ऑफिशियल हिमायत हासिल है। इस तजवीज के मुताबिक आईडीएफ की कई जंगी डिवीजनें गजा को दोबारा दाखिल होंगी, हमास को पूरी तरह से खत्म किया जाएगा, गजा के बड़े हिस्से पर इजरायली फौज कब्जा करेगी और आबादी को समुंदर किनारे बने एक ह्यूमैनिटेरियन जोन में महदूद कर दिया जाएगा। यानी 22 लाख से ज्यादा फलस्तीनियों को एक तंग कंट्रोल किए गए दायरे में कैद कर दिया जाएगा, जिसे इजराइल इंसानियत की मदद के नाम पर पेश कर रहा है।
اور اس کے بعد غزہ کی حکومت اسرائیلی فوج کے ذریعے چلائی جائے گی، یعنی ایک اوپنیویشک قبضے کی مکمل واپسی کی جا رہی ہے۔ ماہرینی کا اس پر صاف طور پر کہنا ہے کہ یہ منصوبہ انتراشٹریہ قانون کی سرعام خلاف ورزی ہے، اور اگر عمل میں لایا گیا، اگر لایا نہیں گیا تو یہ فلسطینیوں کی جبری بے دخلی اور انسانی حقوق کی سنگین تذلیل ہوگی۔ غزہ کو مٹانے کی اس کوشش کو دنیا کیا صرف دیکھتی رہے گی، یا اب وقت ہے کہ ظلم کو ظلم کہا جائے اور اسے روکا جائے؟ ابھی صرف منصوبے ہی بن رہے ہیں، رد عمل نہیں کیا گیا۔ وہیں آپ تیسری خبر دیکھ سکتے ہیں، یمن پر امریکہ اور برٹش حملوں کو لے کر اگر آپ کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ ٹارگٹ صرف ملٹری سائٹس ہے، تو یہ محض ایک جھوٹ ہے اور گمراہ کرنے والا بیان ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ امریکہ اور یوکے یمن کی اس انڈسٹری، انفراسٹرکچر اور بنیادی سہولتوں کو نشانہ بنا رہے ہیں جو سعودی یو اے ای کی قیادت میں ہوئی تباہی کے بعد بڑی مشکل سے پھر سے کھڑی کی گئی تھی۔ اور یمن نے یہ صاف طور پر کہا کہ اگر ان کے ذریعے بنایا جا رہا ہے تو نہ ان کے اسکول محفوظ رہیں گے، نہ اسپتال، نہ پاور پلانٹ، نہ پانی کی سپلائی۔ امریکہ اور برٹین جو خود کو انصاف اور انسانیت کے سب سے بڑے جھنڈا بردار کہتے ہیں، وہ اب ایک بھوکے پیاسے ملک کی بچی خوشی سانسوں پر بمباری کر رہے ہیں۔ اور سچ تو یہ ہے کہ چاہے وہ ملٹری سائٹ ہوتے یا کوئی اور جگہ، امریکہ کو یمن پر حملہ کرنے کا کوئی جواز نہیں تھا۔ یہ حملہ نہیں بلکہ ایک قوم کو مٹانے کی دوبارہ کوشش ہے، جس نے ایک بار نسل کشی جھیلی، اب پھر اسی درد سے گزر رہا ہے۔ یمن کی آواز کو دبانے کے لیے اب بم، ڈرون اور پروپیگنڈے کا سہارا لیا جا رہا ہے، مگر وہ آواز آج بھی زندہ ہے اور دمدار طریقے سے لال ساگر ہو چاہے اسرائیل کے اوپر بمباری ہو، وہ ہر جگہ بتا رہا ہے کہ وہ زندہ ہے۔ وہیں آپ چوتھی خبر دیکھ سکتے ہیں، نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزری کا بیان، 23 بار ہوا حملہ۔ غزہ پر اسرائیلی حملوں کے خلاف یمن کی مجاہد فوج کی جانب سے کی جا رہی تازہ کارروائیوں نے اب امریکہ کی سمندری تجارت کو بڑی مشکل میں ڈال دیا ہے۔ امریکی نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر مائک والٹز کے مطابق اب 75% امریکی فلیگ والے جہاز لال ساگر سے نہیں گزر رہے بلکہ افریقہ کی جنوبی ساحل میں گھومتے ہوئے جا رہے ہیں۔ والٹز نے بتایا کہ آخر بار جب ایک امریکی ڈسٹرائر جہاز نے لال ساگر کا راستہ اپنایا تو اسے 23 بار نشانہ بنایا گیا، جو اس پورے علاقے کی بدلتی ہوئی جنگ جیسی فضا کو صاف طور پر دکھاتا ہے۔ انہوں نے بائیڈن حکومت کی پالیسی پر شدید تنقید کی اور کہا کہ بہت پہلے سخت جواب دیا جانا چاہیے تھا۔ وہیں انہوں نے ٹرمپ انتظامیہ کی پالیسی کو زیادہ تند اور دلیری بتاتے ہوئے کہا کہ پہلے کی کارروائی محض سوئی جیسی چبھن تھی، یعنی اب امریکہ خود مان رہا ہے کہ یمن کی کارروائیوں نے اس کی سمندری حکمت عملی میں زبردست بادھا پیدا کی ہے۔ اور جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کمنٹ میں آ کر کے بھیا ندیم، اسرائیل تو یہ کہہ رہا ہے کہ اس نے ساری میسائلوں کو مار دیا ہے، پر اب امریکہ کا خود بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ بھیا 75% ہمارا جو سمندری علاقہ تھا وہ ڈیمیج ہو چکا ہے یمن کے حملوں سے، جہاں جہازوں کے آنے جانے پر پابندی لگ گئی ہے۔ وہیں آپ آخری خبر بھی دیکھ سکتے ہیں کہ فلسطینیوں کو نکالنے کے لیے ایک نئی ایجنسی بنائے جانے کی بات کہی گئی، جسے والنٹری ڈپارچر کا نام دے کر جبری نسل کشی کو جائز ٹھہرانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بیان میں یہ کہا گیا کہ یہ اعلان اس وقت آیا ہے جب اسرائیلی کیبنیٹ نے مقبوضہ ویسٹ بینک میں موجود 13 غیر قانونی سیٹلمنٹس آؤٹ پوسٹ کو نئی کمیونٹیز کے طور پر مانیتا دی، جو کہ قبضہ جمانے کی سازش کا کھلا حصہ ہے۔ اب اس پر جارڈن کی حکومت نے دو ٹک کہا کہ فلسطینیوں کو ان کی زمین سے نکالنے کی تمام اسرائیل کی کوششیں غیر قانونی اور بے اثر ہیں، اور یہ تمام چیزیں انتراشٹریہ قانون اور انسانی قانون کی سرعام مخالفت ہے۔ وزارت کے ترجمان سفیر ڈاکٹر سفیان قدح نے یاد دلایا کہ یو این سیکیورٹی کونسل کی قرارداد 2334 اسرائیل کی تمام کوششوں کو مسترد کرتی ہے، جو 1967 سے لے کر اب تک مقبوضہ علاقوں کی ڈیموگرافی، پہچان، حیثیت کو تبدیل کرنے کے لیے کی گئی ہے۔
जिसमें मकबूजा बैतुल मुक़द्दस यानी कि ईस्ट अल कुदूस भी शामिल है। डॉक्टर कुदा ने आलमी बिरादरी से मुतालबा किया कि वो अपने कानूनी और अखलाकी जिम्मेदारियां अदा करें और इजराइल को गजा और वेस्ट बैंक पर हमले से फौरन रोका जाए। उन्होंने फलस्तीनी अवाम के उस जायज और कानूनी हक को दोहराया, एक आजाद और खुद मुख्तार रियासत का जो 4 जून 1967 की सरहदों पर कायम हो, जिसका दारुल हुकूमत ईस्ट अल कुदूस हो, जिसकी तस्वीर लोगों के सामने है कि कैसे जॉर्डन भी अब इजराइल के खिलाफ आ चुका है और कैसे इजिप्ट को धमकाने की कोशिश अब यूएई सऊदी अरब के जरिए की जा रही है। ये तमाम बड़ी खबरें लगातार सामने आ रही थी, जिसे मैंने आपके साथ साझा किया। कैसी लगी कमेंट में आकर के अपनी राय जरूर दीजिएगा। शुक्रिया।